अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज हम आप सभी के लिए हज़रत कारी हनी मुल्तानी साहब का एक बहुत ही ज़बरदस्त बयान लेकर हाजिर हुए हैं। बहुत ही प्यारा बयान है दोस्तों, गुजारिश है इस बयान को पूरा सुने। आइए चलते हैं इस बयान की ओर। और यहाँ लोग कहते हैं कि साहब बोली शाह कलंदर रहमतुल्लाह अलैह 36 साल तक पानी में खड़े रहे, टांगे मछलियां खा गई, पैर मछलियां खा गई। अल्लाह मियां कहता रहा निकला, आ जा इधर बाहर। कहने लगा नहीं, मुझे अली बना दे जब निकलूंगा। कहते नीचे का धड़ सारा ही खा गए, जानवर खा गए। 36 साल पानी में खड़े रहे। इन गधों से कोई ये पूछे कि 36 साल की नमाज कहां गई, 36 साल के रोजे कहां गए, 36 साल के सजदे कहां गए, 36 साल की तिलावत कहां गई, 36 साल का दुरूद शरीफ कहां गया, 36 साल मोहम्मद की गुलामी कहां गई। फिर कहते 36 साल के बाद अल्लाह मियां ने कहा जा तू अली तो नहीं बन सकता, अली तो एक ही था, जाओ हमने तुझे वो अली बना दिया। मेरे पास मुस्तकिल किताब है जिसमें सवाने हयात है शाह शरफुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह उर्फ बोली शाह कलंदर रहमतुल्लाह अलैह की। बोली शाह कलंदर रहमतुल्लाह अलैह की वालिद शाह फखरुद्दीन रहीमहुल्लाह बहाउल हक ज़करिया मुल्तानी का दामाद है। बोली शाह कलंदर का बहाउल हक ज़करिया मुल्तानी नाना है। बहाउल हक ज़करिया मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी लड़की की शादी शाह फखरुद्दीन बोली शाह कलंदर के वालिद से कर दी। यही रहते रहते दुर्वेश भी यही रहते थे, कलंदर भी यही रहते थे, शाह बहाउल हक ज़करिया मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह भी यही रहते थे। लड़की का इंतकाल हो गया। शाह बहाउल हक ज़करिया मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह ने दूसरी लड़की देने का प्रोग्राम बनाया। बड़ा वली है, बड़ा दुर्वेश है, बड़ा अल्लाह वाला है। शाह फखरुद्दीन को दूसरी लड़की मैं दे देता हूं। बराबर में कब्र मौजूद है शाह सदरुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह की, शाह बहाउल हक के बेटे की है। खड़े होकर मुखालफत की, अब्बा जान मैं अपनी बहन का रिश्ता फखरुद्दीन से नहीं करने दूंगा। क्या बात है, क्या ऐब देखा, क्या खामी देखी, क्या कोताही देखी, क्या खामी तुमने देख ली। अंदाजा लगाओ औलिया किराम की जुबान देखो, इनको लोग वली कहते हैं। ये है औलिया किराम सही मानों में जो कहते हैं अब्बा जान नमाजी बड़ा पक्का है, सोमो सलात का बड़ा पक्का है, दुर्वेश बड़ा पक्का है, कलंदर बड़ा पक्का है, अल्लाह वाला बड़ा पक्का है। बोली शाह कलंदर का वालिद बड़ा पक्का दुर्वेश है। लेकिन मैंने कल सुबह देखा मेहमान खाने में गर्मी की वजह से अपने कुर्ते का दामन हिलाकर हवा फाँक रहा था। इसकी तबीयत तो ऐसी हो जानी चाहिए जिसे गर्मी सर्दी का पता ना चले, जो अल्लाह अल्लाह करने में इतना मुनहमिक हो जाए, इतना मशगूल हो जाए, इतना अल्लाह अल्लाह करते में मुस्तगरक हो जाए कि उसे ये पता ही ना रहे अब गर्मी है कि सर्दी है। शाह फखरुद्दीन यहाँ से खुरासान चले गए, अपने वतन में चले गए। नियामत अली शाह किरमानी रहमतुल्लाह अलैह की बेटी हाफिज जमाल बीबी से शादी कर ली और शादी करके पानीपत में लाकर आबाद हो गए। नियामत अली शाह किरमानी रहमतुल्लाह अलैह का मज़ार हांसी शहर जिला हिसार में है। हाफिज जमाल बीबी इतनी अल्लाह वाली अल्लाह की बंदी थी, इतनी अल्लाह वाली थी, एक पूरा कुरान करीम खत्म रोजाना का किया करती थी। जिसकी माँ एक खत्म रोजाना का कुरान का करती है, वो 36 साल तक नमाज कैसे छोड़ देगा। अलिफ लाम मीम से लेकर वन्नास तक मुकम्मल कुरान करीम, तमाम का तमाम कुरान पाक हाफिज जमाल बीबी बोली शाह कलंदर की अम्मा रहमतुल्लाह अलैह शाह फखरुद्दीन की घरवाली पूरा कुरान मजीद रोज खत्म करती है। तुम सोच रहे होगे कैसे करती होगी। जिसको लगन लग जाए, जिसको शौक पैदा हो जाए, जिसको ज़ौक़ पैदा हो जाए, जिसके दिल में सोजो गुदाद पैदा हो जाए, जिसके दिल में कलाम इलाही घर कर ले, जो आदी बन जाए खुदा से हर वक्त बातें करने का, अरे उसको क्या पता चले। अपने मन चाहती महबूबा हो, खूबसूरत दुल्हन हो, शाम को बातें शुरू कर दो, सुबह की अजान अगर मुअज्जिन देना, दोनों को दोनों यूं कहते हैं अभी से सुबह हो गई।
اتنی بڑی رات کا ان کو پتہ نہیں چلتا اپنی انہماک میں، اپنے جوش محبت میں، اپنے مشغولیت میں۔ تو جن لوگوں کو قرآن مجید پڑھنے کا ذائقہ پڑ جاتا ہے، 100 دلہن کی محبت ایک طرف نہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ جس کے دل میں گھر کر لے، جس کے دل میں اپنا کلام اتار دے۔ اور میں کہتا ہوں خداوند کریم اپنے قرآن مجید کی ایک ایک آیت کو جس کے خون کے قطرے قطرے میں بسا دے، اس کے لیے پورا قرآن ختم کرنا کیا مشکل ہے؟ قلندر تو یہاں سے بنتے ہیں، قرآن سے قلندر بنتے ہیں، درویش قرآن کریم سے بنتے ہیں، فقیر قرآن مجید سے بنتے ہیں، ولی قرآن مجید سے بنتے ہیں۔ یہ تو تمہارا زمانہ ہے، چرس پی پی کر ولی بنتے ہیں، بھنگ پی کر ولی بنتے ہیں، چنڈو پی کر کے ولی بنتے ہیں، اور شراب پی کر کے ولی بنتے ہیں، ننگے پھر کے ولی بنتے ہیں، نماز روزے کو ٹھکرا کر ولی بنتے ہیں۔ کسی زمانے میں تو ولی وہ ہوا کرتے تھے جن کی اماں پورا قرآن مجید ایک ایک دن میں ختم کیا کرتی تھی۔ بولی شاہ قلندر رحمت اللہ علیہ پیدا ہو گئے، بڑے خوبصورت حسین بچہ اللہ نے دیا، مگر اتنے روئے کہ خاموش نہیں کرتے۔ شاہ فخر الدین رحمت اللہ علیہ کو لوگ مبارکباد دینے کے لیے آ رہے تھے، مبارک ہو لڑکا پیدا ہوا۔ ایک بزرگ آئے، چمڑے کی چادر اوڑی ہوئی، بولی شاہ قلندر کے باپ سے کہا فخر الدین شاہ مبارک ہو۔ اور یہ اس زمانے کی باتیں ہیں جبکہ سید زنا نہیں کیا کرتے تھے، سید سونے ہوا کرتے تھے، سید سردار ہوا کرتے تھے، سید سخی ہوا کرتے تھے، سید قرآن پڑھتا تھا، سید تمام چیزوں سے بچا کرتا تھا۔ شاہ فخر الدین رحمت اللہ علیہ فرمانے لگے حضرت جی مبارک بات تو بالکل بجا ہے، مگر ایک تو بتاؤ، جب سے لڑکا پیدا ہوا بس رو رہا ہے، سارے گھر میں طوفان مچا ہوا ہے، بالکل خاموش نہیں کرتا، میں کیا کروں؟ جن لوگوں پہ اعتقاد ہوا کرتا ہے مسلمانوں کا، بچوں پہ دم کرایا کرتے ہیں اللہ والوں سے۔ شاہ فخر الدین اپنے بیٹے کو جھولی میں اٹھا کر اس اللہ والے کے سامنے لے آئے کہ دم کریں آپ، یہ روتا بہت ہے۔ انہوں نے دم کرنے کے بجائے ذرا سا اس کان کو منہ لگایا، ذرا سا اس کان کو منہ لگایا۔ بولی شاہ قلندر جو بچے تھے ابھی 2-4 دن کے، چپ ہو گئے۔ تو شاہ فخر الدین نے بولی شاہ قلندر کے والد نے اس بزرگ سے یوں کہا کہ حضرت یہ دم مجھے بھی سکھا دو، کیا پڑا ہے؟ اگر آپ چلے گئے اور یہ پھر رونے لگا تو میں آپ کو کہاں سے تلاش کر کے لاؤں گا؟ کوئی مسجد کے ملا تو آپ ہے نہیں جو پھر پکڑ لاؤں گا؟ مجھے وہ آیت بتاؤ، مجھے وہ سورت بتاؤ، مجھے وہ کلام بتاؤ جو آپ نے پڑھا ہے اور یہ خاموش ہو گیا۔ وہ بزرگ فرمانے لگے فخر الدین تجھے معلوم ہے، تو جانتا ہے اس کی اماں قرآن کریم کی حافظ ہے، اور وہ ایک ختم قرآن مجید کا روزانہ پڑھتی تھی، اس کو پیٹ میں لے کر سارا دن قرآن کریم کی تلاوت کرتی تھی، اور قرآن مجید کے نور کا اور اس بچے کا اتنا گہرا تعلق ہو گیا، اب یہ پیدا ہو گیا، اماں سچگی میں پڑ گئی، ناپاک ہو گئی، پلیت ہو گئی، اس نے قرآن کریم پڑھنا بند کر دیا، اور ناشی کا نشہ ٹوٹا، عادی کی عادت ٹوٹی، خصلت والی کی خصلت پوری نہ ہوئی، روئے نہ تو کیا کرے؟ میں نے ایک آیت اس کان میں پڑھی، ایک آیت اس کان میں پڑھی، بچہ خاموش ہو گیا۔ اسے اس کی صحیح خوراک مل گئی، اس کی غذا مل گئی، جو غذا بنی رہی رات دن کلام الہی کا نور اور بولی شاہ قلندر کی روح اور جسم۔ جس قلندر کو اس کی ماں نے اس طریقے سے پیٹ میں رکھا، ایک ایک ختم پورا قرآن کا پڑھتی ہو، اشراق اور تہجد تک کے نفل پڑھتی ہو، ایک وقت بھی غفلت میں نہ گزارتی ہو، خدا کی قسم اس گود سے پھر قلندر پیدا کیوں نہ ہو؟ آج کل قلندر بننا بڑا سوکھا ہے، قبرستان کے کنارے پہ جا کے ایک کلی ڈال لو، 2-3 نسل کے بڑے بڑے کتے پال لو، 2-4 للے تڑنگے آنے شروع ہو جائیں گے، بابا جی بابا جی بابا جی بابا جی۔ اور کمال ہے، مجھے تو ایک اور بڑا دکھ ہو رہا ہے، لوگ گستاخ ہمیں بتاتے ہیں
میں پرسوں لاہور گیا تھا تو قطب عالم حضرت مولانا احمد علی صاحب لاہوری سب قید رحمت اللہ علیہ، میں ان کے مزار پہ زیارت کے لیے جب لاہور جاتا ہوں تو ہمیشہ جاتا ہوں. خدا کی قسم اب بھی نرالی خوشبو آ رہی تھی، مگر یہ مجھے معلوم کر کے بڑا دکھ ہوا کہ کہاں گئے یہ جرنیل اور کہاں گئے یہ کرنیل اور کہاں گئے یہ ایس پی ڈی ایس پی اور یہ ایم ڈی اور یہ کمیٹی. ہر شہر میں گندگی کا ڈیپو قبرستان کو بنا لیا گیا. مذہب چنگی سے گزر کر جب ہم قبرستان کو گئے، قبرستان کے درمیان میں سڑک پر گندا میلا زبردست بدبو. تمہیں شرم نہیں آتی؟ مردوں کے اوپر پخانے پھینکتے ہو جو بول کر جواب نہیں دیتے، جو بولنے کی طاقت نہیں رکھتے، ان پہ گندگی پھینکتے ہو. یہ 14 نمبر کے جا کے پیچھے دیکھو جہاں قبرستان ہے، تمام شہر کا گند اٹھا کر قبرستان میں لا کے پھینکا جاتا ہے. یہ مسلمان ہیں جو مردوں کی توہین کرتے ہیں. وہاں بھی میں ہوں اور بے ادبی یہ کرتے ہیں. یوا قبرستان میں بیٹھ کر کھیلتے ہیں، شراب قبرستان میں بیٹھ کے پیتے ہیں، بم کا رگڑا سارا دن قبرستان میں لگتا ہے. ان مردوں سے پوچھو اگر تمہارے اندر طاقت ہوتی تو ان لوگوں کو مار مار کر ان کا وہ برکس نکال دیتے. بلکہ مجھے تو ایسا معلوم ہوتا ہے کہ جب میں وہاں سے گزرتا ہوں تو ہر ایک مجھ سے یہ کہتا ہے سب کے سب ہیں راہ روے کوے فنا، سب کے سب ہیں راہ روے کوے فنا، جا رہا ہے ہر کوئی سوے فنا، اور بہ رہی ہے ہر طرف جوے فنا، آتی ہے ہر چیز سے بوے فنا. وہ اہل قبر قبرستان والے مجھے اور تجھے آواز دے دی کر کے کہتے ہیں اور شرم کرو غیرت کرو، کبھی ہم بھی تمہاری طرح یوں ہی دنیا میں گنگلایا کرتے تھے، افسر بنے پھرا کرتے تھے، ڈاکٹر بنے پھرا کرتے تھے، ہم بڑے بڑے تاجر تھے، ہم بڑے بڑے بلسٹر تھے، ہم بڑے بڑے وزیر تھے. آج حالت یہ بن گئی جو مثال تو ہوتی ہے خوشی بیاں دم گفتگو تھے وہ حرف شاہ، وہ پڑے ہیں آج خاموش یہاں کہ دہن میں گویا زبان نہیں. وہ کہتا ہے تو کسی کا پخانہ گند لا کر میری قبر پہ پھینک دیا، اگر تو میری قبر پہ بیٹھ کے گند کرے تو میں تجھے منع کرنے والا نہیں. ارشاد فرمایا مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے قبرستان سے گزرا، سوچا کرو ان مٹی کے لاکھوں میں ڈھیروں کے نیچے ہم نے آنا ہے، ڈرا کرو، خوف کھایا کرو، یاد کیا کرو اس گڑھے کو. مگر نہیں، ایک بیماری چلا رکھی ہے لوگوں نے اپنے پیٹ کا دھندا چلانے کے لیے. میں بتلا رہا ہوں کہ یہ قلندر کی تربیت ہو رہی ہے. پورا قرآن کریم امی جان ختم کرتی ہے، ادھر بولی شاہ قلندر رحمت اللہ علیہ قرآن کے بغیر زندہ نہیں رہتا. جو بولی شاہ قلندر 3 دن 2 دن قرآن کریم سنے بغیر نہیں گزارتا، اس نے 36 سال نماز کے بغیر کیسے گزار لیے، کیسے گزار دیے اس نے. پھر یہ بولی شاہ قلندر جوان ہوا، پھر یہ پانی پتی میں رہے، 20 برس تک دارالفتہ میں بیٹھ کر دلی میں فتویٰ دیا. پھر مجذوبانہ کیفیت غالب ہو گئی. لکھا ہے سوانح حیات میں، اور ذمہ داری سے کہتا ہوں نعت خانی ہوتی تھی، نہ ڈھول نہ ڈھپڑا نہ طبلہ نہ فرنگی نہ ہارمونیم، کچھ نہیں ہوتا تھا. جب ہوش میں آتے پھر اس لڑکی کی مکان پر تشریف لے آتے یا اسے بلا بھیجتے، مجھے پھر مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف سنا. پھر حضرت کی طبیعت پر مجذوبہ کیفیت غالب رہنے لگی، خود بھی اشعار کہتے پھرتے ہر وقت عشقیہ کلام.
اور دوسروں سے بھی سنتے، اور قرآن مجید کی تلاوت جاری رہتی تھی، نماز بھی جاری رہتی تھی کہ اچانک کرنال کے پاس ایک مقام ہے بڈھا کھیڑا، اس کے جنگل میں چرواہوں نے دیکھا کہ بولی شاہ قلندر کی وفات ہو گئی ہے اور تنے تنہا جنگل میں ہے۔ اصل نام ہے شرف الدین، بولی شاہ قلندر عرف ہے جو اللہ والوں اور علماء نے دیا۔ میں یہ عرض کر رہا تھا کہ ہمارا قرآن پہ یقین نہیں جمتا۔ اللہ پاک نے جن لوگوں کو بنایا اور سمجھایا قرآن مجید کی برکت سے اتنا بڑا بڑا بنا دیا کہ پوری دنیا میں ان کے چرچے کر دیے۔ دولت کی وجہ سے نہیں، بنگلوں اور کوٹھیوں کی وجہ سے نہیں، چنانچہ سید عطا اللہ شاہ صاحب بخاری سب قید رحمت اللہ علیہ، اتنا جلیل القدر انسان، سبحان اللہ سبحان اللہ، ایشیا بر صغیر کا عظیم رہنما، عظیم خطیب، انقلابی خطیب، طوفان برپا کرنے والا خطیب، انگریز کی آنکھ میں آنکھ ڈال کر خطبہ دینے والا خطیب، ختم نبوت کے تاج کی حفاظت کرنے والا خطیب، جب وہ خطابت کے جوہر بکھیرتا تھا تو پوری دنیا ان کو دیکھا کرتی تھی۔ شاہ جی میاں والی جیل میں قید کاٹ رہے تھے، رات کا وقت تھا، سورت یوسف کی تلاوت شروع فرما دی۔ سپرڈن جیل جو انگریز تھا وہ سن رہا تھا، چاند کی چاندنی، زبان عطا اللہ شاہ کی، کلام خدا کا، جو دن میں آ گئی ساری جیل۔ اور سپرڈن جیل نے آ کر کے دروازے پہ کہا، شاہ جی کوئی تمنا ہو تو بتاؤ، کوئی تمنا ہو تو بتاؤ، کوئی آرزو ہو تو بتاؤ، کوئی حسرت ہو تو بتاؤ، میں پوری کروں گا۔ فرمایا میری سب سے بڑی تمنا یہی ہے کہ ہمارا ملک چھوڑ کر چلے جاؤ اور ان مرزائیوں کو ساتھ لے جاؤ جن کو تم نے پالا ہے، جن کا تم نے بٹا لگایا ہے۔ ان حضرات نے تمام عمر ختم نبوت کی حفاظت میں گزار دی، حج کو نہیں گئے، ساری عمر عمرے کو نہیں گئے، لوگوں نے انتظام کیا، بندوبست کیا، بہت کہا کہ آپ چلے جائیں۔ شاہ جی فرمایا کرتے تھے کہ اگر میں حج کو جاؤں تو مدینے جاؤں گا، روضہ اقدس کے سامنے جاؤں گا، اگر نانا نے یہ پوچھ لیا کہ عطا اللہ شاہ کیا ختم نبوت کا مسئلہ حل ہو گیا تو جواب کیا دوں گا؟ اس لیے میرا جانے کو دل نہیں کرتا، شرماتا ہوں نانے سے۔ تو انشاء اللہ پاک نے مجھے زیارت حرمین شریفین کی سعادت عطا فرمائی، تو وہاں مکے میں ایک آدمی جن کو ہم نیک جانتے تھے انہوں نے خواب دیکھا، اور وہ ان لوگوں میں سے تھا جن کے پاس بیت اللہ کی چابیاں ہوتی ہیں۔ تیرے پاس دکان کی چابی ہوگی، میرے پاس کھوکھے کی چابی ہوگی، اس کے پاس مکان کی چابی ہوگی، وہ کتنے متبرک لوگ ہوں گے جن کے پاس بیت اللہ کی چابی ہوگی۔ انہوں نے بتلایا کہ ہم نے ایک دن خواب دیکھا کہ انبیاء کرام طواف فرما رہے ہیں، موسیٰ کلیم اللہ ہیں، ابراہیم خلیل اللہ ہیں، اسماعیل ذبیح اللہ ہیں، یوسف علیہ السلام ہے، زکریا علیہ السلام ہے، ایوب علیہ السلام ہے، سینکڑوں پیغمبر اللہ کے علیہ الصلوۃ والسلام طواف فرما رہے ہیں، اور فرماتے میں نے دیکھا کہ سب سے پیچھے عطا اللہ شاہ چل رہے طواف کرتے کرتے۔ تو پوچھا کہ شاہ جی یہ مقام کیسے ملا انبیاء کے ساتھ مل کر طواف کرنے کا؟ فرمایا اللہ پاک نے ختم نبوت کی حفاظت کے صدقے میں اجازت عطا فرما دی کہ عطا اللہ شاہ جا میرے انبیاء کے ساتھ مل کر طواف۔ تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ بات لکھ لو، یہ نوٹ کر لو کہ جو قرآن مجید کے خلاف ہے وہ ولایت نہیں، جو محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے خلاف ہے وہ ولایت نہیں، وہ پیرزیت نہیں، وہ کوئی اولیاء کرام نہیں، وہ بزرگان دین نہیں، وہ سراسر دھوکہ ہے، شیطانی چکر ہے۔ اب بتاؤ امام حسین ولی ہے کہ نہیں؟ وہ تو خنجر کی چھاؤں میں بھی سارا خاندان دینے کے بعد بھی ڈھیر لگا ہوا ہے لاشوں کا، کئی دن گزر گئے پینے کے لیے بھی پانی نہیں، حسین ایسے وقت میں بھی نماز کو قضا نہیں کرتا۔ تمام صحابہ کرام بدر و حنین میں، خندق و تبوک میں، بڑے بڑے مارکوں میں نماز قضا نہیں کرتے۔ اگر مسلسل جنگ ہو رہی ہے نماز تو کیا قضا کرنا،
जमात भी कदा नहीं करते। एक सफ एक जमात हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे खड़ी होकर नमाज पढ़ रही है, दूसरी जमात काफिरों के मुकाबले में तलवार चला रही है, गर्दनें काट रही है, अपनी गर्दनें कटा रही है। एक रकात ये पढ़कर चले गए, दूसरों ने आकर दूसरी रकात पढ़ ली। इस तरह से अल्लाह मियां ने फरमा दिया, और मेरे बंदो और मेरे नबी के गुलामों, चाहे तुमने किबले से पीठ फेर ली, चाहे किबले से तेरा मुंह फिर गया, तो घोड़े पे सवार भी हो गया, तेरी अत्तहियात भी चली गई, तेरा रुको सजदा भी चला गया, लेकिन गर्दनें तूने लोगों की काटी, लहू बहाया, अपनी गर्दन कटा दी, गर्दन कटा कर कीमा बनवा दिया। ओ मेरे बंदे आ जा, मैं तुझे अब भी नमाज ही में समझता हूं। वरना मसला यह है कि किबले से मुंह फिरा और नमाज टूट गई। अमले कसीर, अगर तुमने एक रकात में 3 मरतबा खुदा लिया, खारिज कर ली, तो नमाज टूट गई। मगर यहां तलवारें चलाने से नमाज नहीं टूटती। क्यों? इसलिए ये लड़ाई नाम तेरा है और मेरे बंदे, लड़ाई असल में मेरी है। माशाअल्लाह, नमाज भी मेरी, तू भी मेरा, लड़ाई भी मेरी, कुफ्र और इस्लाम की लड़ाई। उस जमाने में तमगैनी मिला करते थे, तमगैनी तकसीम हुआ करते थे, बड़ी बड़ी दौलत नहीं मिला करती थी। वहां तो सिर्फ एक बात थी, तशरीफ फरमा है हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमा है। आता है कि नौजवान यूं झोली में अंगूर हैं, यूं झोली में अंगूर हैं, और 1-2 दाना यूं हाथ में है, यूं खा रहा है। झोली अंगूरों से भरी हुई है, हाथ में 2-4 दाने हैं, खा रहा है। हुजूर के सामने आया, कहने लगा ये क्या है, ये क्या लड़ाई है? हुजूर ने फरमाया अल्लाह और उसके रसूल और काफिरों की जंग है। इधर वाले क्या कहते हैं? फरमाया ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के सिवा माबूद कोई नहीं, मोहम्मद करीम के बाद नबी कोई नहीं। ये यूं कहते हैं, आप यूं कहते हैं कि हाँ, कि वो कहते हैं कि हर कोई कुछ कर सकता है। मुसलमान नहीं था पहले से। कहने लगा फिर गवाह हो जाओ ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, कलमा पढ़ता है। और वो जो झोली में अंगूर थे वो ये नहीं मेरे तेरे जैसा होता, पहले यूं पल्ले में बांधता, फिर काम आ जाएंगे, फिर यूं कंधे पे डालता, शायद किसी वक्त काम आ जाएंगे। झोली यूं पकड़ रखी थी, यूं छोड़ सारे नीचे गिरा दिए और कहने लगा अगर इस जंग में जाकर कोई मारा जाए तो क्या होगा? हुजूर ने फरमाया गवाह हूं, जन्नत में साथ लेके जाऊंगा। झोली के अंगूर फेंक दिए, हाथ के फेंक दिए, और जो हलक में था इतना भी अच्छा ना समझा के मुंह से चबाकर नीचे तो उतार लूं, ये उंगली हलक में देकर निकाल दिए और कहने लगा सलाम अलैकुम, फिर इंशाअल्लाह मेरे नबी आज मेरी तेरी जन्नत में मुलाकात होगी। और गया है। एक सहाबी वापिस आ रहा तलवार तीर उठाने के लिए, पूछा किधर आए? कहना कुछ काम का। वो हो, अरे आगे बढ़ो, इस पहाड़ से जन्नत की खुशबू आ रही है। और फिर ये नौजवान आगे बढ़ा और काफिरों के झमघटे में जाकर हमला किया है। कितने काफिरों को कत्ल करता हुआ इसके बाद टुकड़े कर दिया गया। इधर कलमा पड़ा, उधर शहीद हो गया। और खुदा की कसम कितना बड़ा यकीन आया उसको, अपने नबी की जुबान का अंगूर फेंक दिए, हाथ के अंगूर फेंक दिए, मुंह में जो थे वो निकाल कर फेंक दिए। और सिर्फ इस बात पर ये नहीं कि चलो कलमा पढ़कर बैठ जाऊं, गया है और जाकर टुकड़े कराए। आज हमें अल्लाह पर ईमान यकीन नहीं, अल्लाह के भर दिए हुए कलमे पे ईमान और यकीन नहीं, मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान पर यकीन नहीं। अगर हमारे यकीन सही हो जाए तो ये सारे निजाम आलम को हम ठीक कर सकते हैं, पूरी दुनिया का निजाम सही हो सकता है। मगर हमारे यहाँ तो तरीक़ेकार ही कुछ और बन गए ना। मुबारक हो आप लोगों को भाई, आप सब लोगों ने गाना सीख लिया है। किसी मुल्क को अगर गाने वालों की जरूरत पड़ी तो हमसे राब्ता कायम करें, मैं सप्लाई किया करूंगा। कुरान शरीफ पढ़ते हुए फांसी लगती है,
दुरूद पाक पढ़ते हुए फांसी लगती है, इस्तिग़फ़ार पढ़ते हुए घोटू लड़ता है, नमाज पढ़ते हुए फांसी लगती है, और गाना गाते हुए सब मिल करके गाओ, छोटे बड़े गाओ, सारे गाओ। वो पहले नचाया करता था, ये गवाता है, दोनों का जोड़ हो गया। उसने सबको नचाया, वो खुद भी नाचता था और इसने खुद भी गाया और सबसे गवाया, गाओ भाई गाओ, सुभान अल्लाह। मुसलमान बैरूत में मुसलमान कट रहे हैं, हम गा रहे हैं, यही हम गा रहे हैं। मुसलमान है, तुम्हें शर्म नहीं आती, तुम्हें हया नहीं आती, तुमसे डूब के नहीं मरा जाता। तुमने ये तरीक़ेकार सीखा किससे है, तुम कहां से निकाल के लाए? मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलाम का हाल देखो। कहता या रसूलुल्लाह ये किस्सा क्या है? उन लोगों को लड़ाई काहे की, मकान की कि नहीं, खानदानी लड़ाई है कि नहीं? लड़ाई क्या है कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, कलमे की लड़ाई है। हम कहते हैं उसके सिवा माबूद कोई नहीं, हम कहते हैं वो अकेला है, सबको वही खिलाता है और वही पालता है। और वो क्या कहते हैं कि जो वो कहते हैं कि नहीं नहीं, बुखार वाला अलग है, चेचक वाला अलग है, औलाद देने वाला अलग है, शादी कराने वाला अलग है, मुकदमे जताने वाला अलग है, बसों और ट्रकों की हिफाजत करने वाला अलग है। उसने तो इतना बड़ा यकीन किया कि जो अंगूर मुंह में था वो अंदर न ले गया। उलमा किराम ने लिखा है कि जब हमने उसके टुकड़े उठाए, उसके टुकड़ों से भी, बदन के टुकड़ों से भी खुशबू आ रही थी। तो मैं इसलिए अर्ज करता हूं कि मैं और आप कोशिश करें कि अंजाम बखैर हो जाए, आखिरत अच्छी हो जाए, कब्र अच्छी हो जाए, हशर अच्छा हो जाए हर एक का। वरना ये दुनिया चंद दिनों का सौदा है। यहाँ लोग बहुत आए और बहुत चले गए, जब जाने लगे तो उनका किसी ने हाथ नहीं पकड़ा। किसी को मजदूर कहता है कि गंदुम बरो यद जाओ अज जाओ, गंदुम बरो यद जाओ जाओ, अद मुकाफात अमल गाफिल मशो। नहीं, अगर गंदुम बीजोगे तो गंदुम पैदा होगी, जौ बीजोगे तो जौ पैदा होंगे, जो अमल करोगे वही तुम्हारे सामने आएगा। और बड़ी अजीब बात कही मजजूब ने, अल्लाह की करोड़ा रहमत नाज़िल हो, इन अल्लाह वालों पर बड़ी कमाई कर गई है। करे लगा सोचा कर 14 अगस्त हो या 18 अगस्त हो का कोई भी हो, तेरे सामने ये बात होनी चाहिए कि है यहां से तुझको जाना एक दिन, है यहां से तुझको जाना एक दिन, कब्र में होगा ठिकाना एक दिन, और मुँह खुदा को है दिखाना एक दिन, अब न गफलत में गंवाना एक दिन। जब जाना ही जाना है उस परवरदिगार की हुजूर में, मालिक के कायनात के दरबार की पेशी में जाना ही जाना है, तो ये रात बर्बाद। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। तो दोस्तों, कैसा लगा हजरत कारी हनी मुल्तानी साहब का ये बयान अगर अच्छा लगा तो हमारी इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और अपने यार दोस्तों में शेयर जरूर करें। आइए दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में अगले बयान के साथ। तब तक के लिए खुदा हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।